अस्सलामुअलैकुम। अरफात न्यूज़ के साथ मैं हूं सरफराज अहमद अब्बासी। तहरीक अब्बासिया पाकिस्तान पंजाब के जनरल सेक्रेटरी जनाब अमजद अरबाब अब्बासी साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं। तो चूँकि तहरीक अब्बासिया पाकिस्तान 18 जनवरी को एक कन्वेंशन करने जा रही है और इस कन्वेंशन के अगराज़ व मकासद क्या हैं, एक तो इस पे गुफ्तगू होगी और इसके साथ साथ हम इनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये तहरीक अब्बासिया पाकिस्तान जो है इसके क्या इसका कोई मंशूर मौजूद है या कोई आईनी ढांचा है इसका, और फिर इसके तंजीमी ढांचे पर भी इनसे गुफ्तगू की जाएगी। तो आज हमारे साथ है जनाब अमजद अरबाब अब्बासी साहब। जनाब बहुत शुक्रिया अरफात न्यूज़ को वक्त देने का। तो ये फरमाइएगा कि ये इसका तंजीमी ढांचा जो है तंजीम का, ये कहाँ तक फैला हुआ है मुल्क में, किस किस जगह पर है ये आपकी तंजीम मौजूद है? बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमी खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सरफराज अहमद अब्बासी साहब और अरफात न्यूज़ के सब सुनने वालों की खिदमत में जनाब वाला आपका बहुत शुक्रिया कि आपने पाकिस्तान तहरीक अब्बासिया के हवाला से हमें अपने साथ बात करने का मौका दिया और अपनी वसातत से अपने नाजरीन के साथ मुखातिब होने का मौका दिया। आपका सवाल कि तंजीमी ढांचा कहाँ तक फैला हुआ है, पूरे पाकिस्तान में तमाम सूबाई यूनिट्स, मरकजी क़यादत और आज़ाद रियासत जम्मू कश्मीर में मुकम्मल तंजीमी ढांचा मौजूद है पाकिस्तान तहरीक अब्बासिया के नाम से। और मरकजी सतह पर हम जहाँ इसे पाकिस्तान तहरीक अब्बासिया कहते हैं, वहाँ पे पंजाब में हम कहेंगे पाकिस्तान तहरीक अब्बासिया पंजाब, और इसी तरह आज़ाद जम्मू कश्मीर, बलोचिस्तान, गलगित बल्तिस्तान, सिंध और दीगर खित्तों में। जनाब वाला अच्छा, ये फरमाइएगा कि इसके साथ साथ इसका एक तंजीमी स्ट्रक्चर तो मौजूद है मुल्क में, और आईनी जो आपका कोई सिलसिला है, अगर इख्तिसार से काम लूं, इसका अगर कोई आइन है या मैं कोई इसका मंशूर है, इख्तिसार से अगर काम लूं तो वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक अब्बासिया के मुख्तलिफ ओहदों पर जो शख्सियात, जो हजरात, जो अब्बासी बरादरी के कहिए कि सितारे मुतमक्किन हैं, उनका ये इंतखाब और ये इंतज़ाम 1 साल के लिए उसकी मुद्दत है, और मरकजी मजलिस शूरा का एहतमाम मौजूद है, जिसमें एहतसाब का अमल भी मौजूद है और दोबारा आइंदा साल के लिए इंतखाब का तरीकाकार भी मौजूद है। जी अच्छा, तो ये जो इंतखाब होता है ये सूबाई लेवल पे, मरकजी लेवल पे, और मतलब जिस तरह एक किसी पॉलिटिकल पार्टी का होता है इसी तरह होता है? या हम ऐसा उस तरह वोटिंग नहीं करते। मरकजी मजलिस शूरा में ज्यादातर इत्तफाक राय पैदा होता है, और उस इत्तफाक राय से अगर कोई साहिब अपनी खिदमात कंटिन्यू रखना चाहेंगे मुस्तकबिल में, या अभी कंटिन्यू रखना चाहें, तो उनकी उस सलाहियत, और मैंने अर्ज किया कि शूरा में एहतसाब का एक तरीकाकार भी मौजूद है, उसके मुताबिक उसका नज़्म तश्कील पाता है, और इसका तरीकाकार किसी तरह से भी पॉलिटिकल स्ट्रक्चर का नहीं है, बल्कि बनु अब्बास के लिए, खानदान अब्बासिया के लिए जो मोहब्बत, उल्फत, चाहत और उनकी खिदमत और उनकी तरफ से मुल्क और कौम की खिदमत के लिए जो जज्बे हैं, वो बुनियादी तौर पे बुनियादी किरदार, असासी किरदार कहिए क्या अदा करते हैं। अच्छा, आगे चलते हैं, थोड़ा इस मौजू से हट के गुफ्तगू करते हैं कि जो इस वक्त कन्वेंशन हो रहा है, मरकजी कन्वेंशन आपने रखा है इस्लामाबाद में। इस्लामाबाद चूँकि दारुल हुकूमत भी है, मरकज़ भी है, तो
یہ کنونشن پورے ملک سے لوگ شامل ہو رہے ہیں، تو آپ اس کے کیا انتظامات ہیں اس وقت تک، اور کس جگہ منعقد ہو رہا ہے؟ عباسیہ کنونشن کے نام سے ہم آپارا کمیونٹی سینٹر میں اہتمام و انتظام کیے ہوئے ہیں، اور تمام درجوں کی انتظامی کمیٹیاں وہ کنونشن کا اعلان ہوتے ہی مہینہ بھر پہلے وہ تشکیل دے دی گئی تھی۔ سٹیج کی صورتحال، کھانے کا انتظام، خوش آمدید کہنے کا انتظام و اہتمام، سیکیورٹی کے انتظامات، حتیٰ کہ ہر چھوٹے بڑے شخصیت کو، مہمان کو، ہم میں شامل ہونے والا ہر شخص ہمارے نزدیک مہمان خصوصی ہے، تو ان میں سے ہر ایک کو حسب مرتبہ اس کو نشست باہم پہنچانا اور اس کے لیے ہر طرح سے معاون ہونے کے لیے تمام انتظامی کمیٹیاں مختلف ناموں سے قائم کر دی گئی تھی۔ مختلف لوگ اس کو ہیڈ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ آپ تشریف فرما ہوں گے تو آپ حسن نظم کا ایک بہترین شاہکار عباسیہ کنونشن کو پائیں گے انشاءاللہ۔ تو اچھا، آگے تھوڑا سا ایک تو یہ چیز دیکھتے ہیں کہ سندھ سے تنظیمی سٹرکچر موجود ہے، ملک کے دیگر حصوں سے، تو کہاں کہاں سے لوگ آ رہے ہیں، اور اہم شخصیات کون سی شرکت کر رہی ہیں اس میں، جن میں کوئی سابق پولیٹیشین ہو، کوئی ایسے نامور شخصیات میں کون کون لوگ شرکت کر رہے ہیں؟ آپ کی خدمت میں گزارش کروں عباس صاحب کہ پاکستان تحریک عباسیہ اپنے ڈھانچے کے اعتبار سے ایک نان پولیٹیکل آرگنائزیشن ہے۔ میں کہنا یہ چاہتا ہوں بحیثیت صوبائی جنرل سیکرٹری آپ کی خدمت میں اور آپ کی وساطت سے اپنے سننے والوں کی خدمت میں، کہ ہم کسی کی سیاسی جدوجہد کا حصہ بننے کے لیے، اس کو سپورٹ کرنے کے لیے، کسی کو گرانے کے لیے، کسی کو اٹھانے کے لیے پاکستان تحریک عباسیہ کا اہتمام و انتظام نہیں کر رہے۔ یس آف کورس، سابق ادوار میں اور موجودہ دور میں جو نامور شخصیات جوڈیشری میں، پارلیمان میں، کہیے کہ پارلیمانی سیاست میں اور انتخابی عمل میں موجود رہے یا ان کے موجود رہنے کا امکان موجود ہے، وہ بحیثیت خاندان عباسیہ کا فرد ہونے کے اظہار یکجہتی کے لیے تشریف بھی لا رہے ہیں، اور جو مدعوی کمیٹی ہے، جو مدعو کرنے والے دوست ہیں جن کی ذمہ داری ہے، وہ ان تمام شخصیات کو جو آپ یوں کہیے کہ جن کو ہم کسی شعبہ زندگی میں سٹارز کہہ سکتے ہیں، لوگوں کی طبی شعبہ میں خدمات ہیں، صرف سیاست میں نہیں ہیں، لوگوں کی وکالت میں خدمات ہیں، جوڈیشل سسٹم میں لوگوں کی خدمات ہیں، لوگوں کی سوشل ورک میں خدمات ہیں، لوگوں کی اسکرین کے اوپر لوگوں کو جو حالات حاضرہ ہیں ان سے آگاہ کرنے کے لیے خدمات ہیں۔ میں اگر صرف 2-3 نام پر لوگوں کے نام آپ کی خدمت میں پیش کروں گا تو شاید یہ دیگر من جملہ نام پر، جو کہ خاندان عباسی کا نام پر ہے، تو یہ اس کے ساتھ شاید میری طرف سے ٹھیک بات نہیں ہوگی کہ میں صرف کہوں کہ کاشف عباسی خصوصاً آ رہے ہیں، میں صرف کہوں کہ شاہد یا دیگر حضرات جو ہیں وہ تشریف لا رہے ہیں۔ یہ سارے لوگ ایک گلدستہ ہیں خاندان عباسیہ کی حیثیت سے، وہ صحافت میں، وہ سیاست میں، وہ سماج میں، وہ سماج کے کسی شعبہ زندگی میں وہ ہمارے سروں کا تاج ہیں، اور عباسیوں کا وہ چھوٹا بچہ جس کو یہ شعور ہے کہ وہ بنو عباس میں سے ہے، وہ سب کے سب ہمارے لیے امپورٹنٹ شرکا میں شامل ہیں۔ تو بہت نوازش، بہت شکریہ کہ آج آپ نے ہمیں وقت دیا۔